औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंशाल्लाह आज आपके साथ करूँगी सूरह निसा की आयत नंबर 95 और 96, 95 और 96, इनका तर्जुमा और तफसीर आपके साथ बयान करूँगी। ये इस आयत का शान नुज़ूल भी मैं आपको बता देती हूँ, लेकिन पहले ये बताना चाहूँगी कि ये हुक्म आम है। आजकल के लिहाज से भी तमाम जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं वो सारे इसी कानून के तहत चल रही हैं। इसमें कोई रद्द बदल या इसमें मनसूख होना इस तरह का वो कोई सूरत नहीं निकलती। ये क़यामत तक हुक्म आम रहेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं बराबर हो सकते घरों में बैठने वाले मुसलमान सिवाय माजूरों के और जिहाद करने वाले अल्लाह की राह में अपने मालों और अपनी जानों से। बुजुर्गी दी है अल्लाह ताला ने जिहाद करने वालों को अपने मालों और अपनी जानों से। घरों में बैठ रहने वालों पर दर्जे में, यानी अल्लाह ताला ने दर्जे के लिहाज से इनको लड़ने वालों को जो है ना वो ज़्यादा बुलंद मुकाम अता फरमाया है और सबसे वादा फरमाया है अल्लाह ताला ने भलाई का, लेकिन फजीलत दी है अल्लाह ने जिहाद करने वालों को बैठने वालों पर अजर अजीम से। उनके लिए बुलंद दर्जे हैं अल्लाह की जनाब से और बख्शिश और रहमत है, और अल्लाह ताला सारे गुनाह बख्शने वाला, हमेशा रहम फरमाने वाला है। क्योंकि जैसे कि सूरत अनफाल में, सूरह अहज़ाब में, इसमें वो सूरतों के लिहाज से, तफसीर के लिहाज से इनमें जो जिहाद मैदान जंग में जो होते हैं या जो बॉर्डर पर ड्यूटीज़ कर रहे होते हैं, इनको ये छूट दी गई है कि हवा ये लोग रोज़े वगैरह ना रख सकें। सर्दी या गर्मी की बिना पर अगर किसी इबादत से महरूम रह जाते हैं तो उनकी वो इबादत में ही लिखी जाएगी। उनका वो बैठना, उनका वो चलना, उनका वो ड्यूटी करना, ये सारे का सारा अमल इनका इबादत में जो है लिखा जाएगा। ये चीज़ है। हज़रत बुरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब ये आयत करीमा नाजिल हुई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैद बिन हारिस को बुलवाया। हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह जो है ये लेकर आए, ज़ैद बिन साबित को, ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह को बुलाया। ये ऊँट की जो वो पीठ का होता है ना, ऊँट की पीठ की हड्डी जो है ना वो लिखने के लिए ना वो यूज़ किया करते थे, वो उसको अपने साथ लेकर कलम के हमरा उसको साथ लेकर आ गए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया है तो मुमकिन है कोई आयत लिखनी हो। वो आ गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैद बिन साबित को ये आयतें लिखवाई। इतने में लिखवा ही रहे थे कि इतने में हज़रत इब्ने उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह आ गए। क्योंकि मैंने आपको बहुत दफ़ा बताया है कि ये सहाबी रज़ी अल्लाह जो हैं इनके लिए बहुत सारी आयत जो है वो नाजिल हुई हैं। 30वें सुपारे में आयत है अबसा व तवल्ला। खैर वो मौका आने पर मैं आपके साथ बयान करती जाऊँगी इंशाल्लाह। जब ये इब्ने उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह ने ये हुक्म सुना तो दुखी मूड में हो गए, सैड मूड हो गया उनका। तो कहने लगे या रसूल अल्लाह, अगर मैं जिहाद नहीं कर सकता तो क्या मेरा दर्जा अल्लाह के यहाँ छोटा होगा? क्या जिहाद करने वालों के दर्जात के बराबर मैं नहीं पहुँच सकूँगा? साथ ही दूसरी आयत नाजिल होगी, ला यस्तविल काइदून मिनल मुमिनीना वल मुजाहिदीना फी सबिलिल्लाह। यानी अल्लाह ताला ने नियतों को देखना है कि नियत के लिहाज से अगर कोई माजूरी ना भी होती किसी इंसान को, लाइक किसी की टांगे सही नहीं है, फिज़िकली वो सेट नहीं है, उसके बावजूद वो जिहाद का जज्बा रखता है, शौक़ रखता है, तो अल्लाह ताला उसको उसकी नीयतों के बिना पर वो दर्जा दे देगा जो शुहदा या गाजियों का होता है। अल्लाह ताला उनको वो दर्जात दे देगा क्योंकि अल्लाह ताला नीयतों से वाकिफ़ है ना, कि अगर उसमें या मुझमें कोई माजूरी ना हो तो कितना सारा हमने जिहाद कर लेना था। इसीलिए जहाद से भागने वालों को चौथे नंबर पे बड़ा गुनहगार करार दिया गया है, क्योंकि बड़े गुनहगार 10 हैं जो मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, बहुत दफ़ा बता चुकी हूँ। 10 गुनहगार हैं पहले। चौथे नंबर पे बड़ा गुनहगार यही है जो जिहाद से भागता है। क्योंकि ज़ाहिर है अब अगर आप किसी मजबूरी के तहत भागोगे या जैसे भी भागोगे आपको वो भुगतना पड़ेगा।
آپ کو اس کا معاوضہ دنیا میں دینا ہوگا، اولاد کی طرف سے دینا ہوگا، اور اس طرح کے جو حادثات وغیرہ ہوتے ہیں، میں اب زیادہ اوپنلی نہیں بتانا چاہتی، کسی کی دل آزاری نہیں کرنا چاہتی میں، اس لیے میں آپ کو زیادہ اوپنلی نہیں بتا سکتی، کیونکہ میرا اس بارے میں نا بہت قریب سے دیکھا ہوا ایکسپیرینس ہے۔ حضرت زید رضی اللہ فرماتے ہیں کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ آیت لکھوائی تو آپ کی ران مبارک میری ران کے اوپر تھی۔ جب وحی نازل ہوئی آپ علیہ السلام کی ران مبارک میری ران کے اوپر تھی۔ مجھے ایک دفعہ بوجھ فیل ہوا جیسا کہ وحی کا وہ عالم ہوتا تھا۔ زندگی میں نے اتنی بھاری چیز محسوس نہیں کی۔ جب دوبارہ وحی نازل ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ران مبارک اس قدر میرے اوپر زور آور، اس قدر وزنی ثابت ہوئی کہ اتنا شاید اس سے پہلے میں نے اتنا وزن کبھی محسوس نہیں کیا ہوگا، کبھی بھی کسی چیز کا بھی۔ دوبارہ وہی یہ نازل ہوئی کہ جن کی نیتوں کو اللہ جانتا ہے کہ اگر وہ معذور نہ بھی ہوتے، وہ واقعی میں جہاد کرنا چاہتے تو ان کا کیا درجہ ہوتا۔ ان کا اللہ تعالیٰ نے ان کے جیسا ہی درجہ اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرما دیا ان کی نیتوں کی وجہ سے۔ کیونکہ ہوتا یوں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دو ہی یہ صحابی تھے، دونوں حضرت عبداللہ بن جہش اور ابن ام مکتوم رضی اللہ، یہ دونوں نابینا صحابی تھے۔ کہتے ہیں کہ میں نے عرض کی، صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ کیا ہمیں رخصت ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، ان صحابہ کو رخصت دے دی۔ یعنی پہلے حکم مطلق نازل ہوا تھا، پھر جب غیر اولی دراری کے الفاظ نازل ہوئے تو ان الفاظ کی وجہ سے ان افراد کو خارج کر دیا گیا جن کے لیے ایسا کوئی عذر شرعی تھا جس کی وجہ سے وہ جہاد میں شریک نہیں ہو سکتے، مثلا نابینا، لنگڑا پن یا کوئی اور اس طرح کا مرض، کوئی اور اس طرح کی بیماری جس کی بنا پر وہ نہیں ہو سکتے۔ لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ مدینہ میں کچھ ایسے لوگ ہیں کہ جب تم جہاد کے لیے کوئی سفر طے کرتے ہو یا کوئی وادی عبور کرتے ہو تو وہ بھی تمہارے ساتھ شریک ہوتے ہیں۔ صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ وہ کیسے؟ کچھ لوگ تو معذوری کی بنا پر اور کچھ لوگ ویسے ہی اپنی ہٹ دھرمی کی بنا پر جہاد میں نہیں جاتے، تو کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کی نیتوں کو جانتا ہے، ان کی معذوری کو بھی جانتا ہے۔ معذوری کے باوجود ان کی یہ نیت رہی ہے کہ وہ جہاد میں شریک ہوں، وہ جہاد کرے، یہ فرض کفایہ وہ ادا کرے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی راہ میں جہاد کرنے والوں کے لیے 100 درجے تیار کر رکھے ہیں، اور ان ہر درجوں کے درمیان اتنا فاصلہ ہوگا جتنا آسمان و زمین کے درمیان میں ہے۔ عورتوں کو، بوڑھوں کو جو فزیکلی صحیح نہیں ہے، مثلا کوئی معذوری ہے ٹانگوں میں، بازوؤں میں یا اندھا پن، اور عورتوں کے علاوہ کسی کو چھوٹ نہیں ہے۔ عورتوں نے عرض کی یا رسول اللہ کہ ہم لوگ تو جہاد جیسی نعمت سے محروم رہ جائیں گی۔ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں، کوئی اس ویڈیو سے 5-6 ویڈیوز پہلے بتا چکی ہوں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم مردوں کی غیر موجودگی میں اپنی عصمت کی حفاظت کرو، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو، ہسبینڈ کے مال اور اولاد کی حفاظت کرو تو تم کو شہادت کے رتبے پر فائز کر دیا جائے گا۔ تم سب سے زیادہ صدقہ و خیرات کیا کرو کیونکہ تم عورتوں میں عبادت کی کمی کی بنا پر تمہیں صدقہ و خیرات کرنے کی میں تلقین کرتا ہوں۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو، صدقہ جاری کی نیت سے شیئر کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔